मैसरा बोल के आखदा जेड़े वेले असां सामान दुकान लगा लई मैसरा बोल के आखदा है साडे कोल रश बड़ा पै गया है मैसरा बोल के आखदा मैं दूसरियां दुकानां ते वेखना आई उत्थे जांदा ही कोई नहीं साडे कोल लोकां दा बड़ा रश पिया है मैसरा कहंदा है मैं अपने सामान दी कीमत बढ़ा चढ़ा के लोकां पया दसना वाई लोग खरीद खरीद के लई जा रही अचानक कमली वाले आका अंदर गए नहीं लोकां दा रश दे अंदर कमी आ गई मैसरा कहंदा एक वडेरा जिहा बाबा आ गया आके कहंदे इस कंबल दी किन्नी कीमत है मैसरा कहंदा मैं ओदी डबल कीमत करके दसी ओ बाबा बोल के आखदा तुसी मक्के वाले बड़े जालिम तुसी आके जुल्म कर दियो कीमत बढ़ा के दस दे जे इस कंबल दी डबल कीमत है अपने बूतां दी कसम खा के दस मैं पैसे दे देना माई मेरे आका दे कन्ना दे अंदर बूतां दी आवाज पै गई मेरे आका ने बाहर आके फरमाया बाबा कंबल खरीदना ही खरीद ले नहीं खरीदना ना खरीद असी कदे झूठे खुदावां दियां कसमां नहीं चुकियां असा कदे बुतां दियां कसमां नहीं चुकियां बाबा मेरे आका दा चेहरा वेखदा है चेहरा वेख आखदा है जे ए सोना कहंदा है जिन्नी कीमत कहंदा मैं दे देना वाई मैसरा कहंदा मेरे आका ने कीमत लगाई है बाबा पैसे दे के कंबल खरीद के लै गया मैनू समझ आ गई इत्थे माल नहीं पिया वेखदा इत्थे मुहम्मद दा जमाल पिया वेखदा तो मेरे आका ने फरमाया कि वो खाना बड़ा बेहतरीन खाना है जेड़ा इंसान अपने हाथ ना मेहनत करके कमा के ले आवे वो खाना बड़ा चंगा है पता चलिया कि मेहनत करने वाला रिज़्क़ हलाल कमाने वाला मेरे आका नू बड़ा चंगा लगता है तो जड़ा मेरे नबी नू चंगा लगेगा तो वह खुदा नू किड्डा को चंगा लगता होगा आओ मैं तुहानू दसां तुसां ते मैं ही मेहनत मुशक्कत नहीं करनी ना ना देखो अंबिया कराम भी अपनी जिंदगी दे अंदर मेहनत करते रहे अंबिया कराम भी अपनी जिंदगी दे विच मुशक्कत करते रहे उन्हां दी मेहनत करनी अल्लाह नू बड़ी चंगी लगती है तुसी सुभान अल्लाह बोलो मैं नबियां दी जिंदगी दा थोड़ा तारफ करवा देवां कोशिश करो सारे उच्ची आवाज नाल टेज ला के बोलो सुभान अल्लाह थोड़ा जिन्ना होर इस तो भी उच्चा कह दियो सुभान अल्लाह नौजवानों मेरे कमली वाले आका ने हदीस मुबारक के अंदर इरशाद फरमाया मेरे आका ने फरमाया सहाबा अल कासिब हबीबुल्लाह काम करने वाला अल्लाह दा दोस्त हुंदा है आओ मैं तुहानू दसां नौजवानों अज कोशिश करे अज मुशक्कत करके रिज़्क़ कमाया जाए अज मेहनत करके रिज़्क़ कमाया जाए किसे दे रिज़्क़ ते आस ना रखे आ जाए किसे दी दौलत उम्मीद ना रखे आ जाए ए तुसी ते मैं अज दा नौजवान मेहनत नहीं करदा अंबिया कराम भी मेहनत करदे रहे नहीं उन्हां नबियां दी जिंदगी दा मुतालिया करके वेख लवाई अल्लाह दे नबी हजरत आदम अलैहिस्सलाम जदों ज़मीन ते आए नहीं जन्नत दे अंदर पकाया पकाया खाना खांदे रहे नहीं जदों दुनिया ते आए नहीं दुनिया ते पकाया पकाया खाना कोई नहीं उथे फिर अल्लाह दे हुक्म दे नाल उन्हां मेहनत कीती है उन्हां खेती बाड़ी कीती है अल्लाह दे नबी हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने वेख लवाई अल्लाह ने फरमाया नूह अलैहिस्सलाम कश्ती बनाओ नूह
علیہ السلام نے آپ نے پھٹے بھی چیرے نے درخت بھی چیرے نہیں نوح علیہ السلام نے محنت کر کے مشقت کر کے کشتی تیار کی تھی نوح علیہ السلام نے بھی محنت کی تھی اللہ دے نبی حضرت ادریس علیہ السلام نے ویکھ لوائی انہوں نے کپڑے سین دا کام کیتا ہے کتاب دے اندر ہوندا ہے جن تروپے لاندے نے ہر تروپے تے سبحان اللہ کہندے نہیں انہاں تو اگے حضرت داؤد علیہ السلام دی زندگی ویکھ لوائی داؤد علیہ السلام نے اللہ نے انج دی طاقت عطا فرمائی سی کہ لوہے نو ہاتھ لگاندے نے لوہا پگھل کے نرم ہو جاندا ہے او اپنے اس ہاتھاں دے نال لویا پگھلا کے زیرہ بناندے رہے نے زیرہ ویچ کے اپنے رزق دا نظام چلاندے رہے نہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے 8 تو 10 سال بکریاں چرا کے محنت مشقت کی تھی گرامی قدر حضرات توجہ رکھے آ جائی ان سارے نبیان دی زندگی ویکھ لو ان نبیان نے محنتاں کیتیاں نہیں ان نبیان نے مشقتاں کیتیاں نہیں تو پھر میں انج کر کے آسان کر کے دس دیوائی اج جڑا نوجوان مزدوری کردا ہے اج جڑا نوجوان کام کردا ہے اج جڑا نوجوان محنت کردا ہے اج جڑا نوجوان رزق حلال کماندا ہے انہوں نبی کریم دی حدیث مبارکہ دسنا چاہنا ہوں میرے آقا نے فرمایا القاسم حبیب اللہ صحابہ کام کرنا والا اللہ دا یار بن جاندا میرے آقا نے فرمایا کام کرنے والا اللہ دا دوست ہوندا ہے اللہ دا یار ہوندا ہے اور میرے آقا نے فرمایا او ہاتھ رب نو بڑے چنگے لگ دینے جڑے محنت کر دینے جڑے مزدوری کر دینے جڑے مشقت کر دینے او ہاتھ اللہ نو چنگے نہیں لگ دے جڑے کچھ بھی نہیں کر دے سارے نبیوں نے دیکھ لو آدم علیہ السلام نوح علیہ السلام حضرت داؤد علیہ السلام حضرت ادریس علیہ السلام انہاں نبیوں نے دیکھو انہاں نے محنتاں کیتیاں مشقتاں کیتیاں نے یہی نہیں تیرے میرے کملی والے آقا دی سیرت بھی اٹھا کے دیکھو میں تھوڑے جو وقت سے حضور دی اس سیرت دا رنگ پیش کرنا تے دساں کہ میرے حضور نے کیویں محنت کیتی ہے میرے آقا نے کیویں مشقت کیتی مکہ المکرمہ دے اندر اما خدیجہ الکبریٰ دا مال تجارت واسطے لوگ لے کے جاندے نے تو لوگوں سنبھال دے اندر نہ کمی پیشی کر کے کھا جاندے نے حضور دی پھپھو نے حضرت صفیہ تے او اما خدیجہ الکبریٰ انہاں دے جڑا بائی ہے انہاں دے نال انہاں دی شادی ہوئی اما خدیجہ الکبریٰ نے انہاں دے نال گل کیتی کہ قافلے جاون دا ویلا ہو گیا ہے تے مینوں کسے امانت دار دی ضرورت ہے حضرت صفیہ فرما دیا نے میں ایک امین امانت دار نو جاننی ہاں او دے برگا سچائی کوئی نہیں جن لوگ صادق تے امین کہہ کے پکار دینے اما خدیجہ الکبریٰ فرما دیا بلاؤ میں انہوں نے گل کرنی ہے اما خدیجہ الکبریٰ نے سرکار نو پیغام بھیجیا تے سرکار آ رہی اما خدیجہ نے راستے دے اندر جتھے بیٹھنا ہے اس جگہ تے ایک جالی والا کپڑا لگا دیتا تے خیال ہے کہ ادھر میں بیٹھاں گی تے ادھر کملی والے آقا بیٹھ جان گئی اما خدیجہ الکبریٰ فرما دیا جدو حضور آئے نا تے میں بیٹھی تے حضور نو ویکھیا تے مینوں انج لگا جی میں او جڑی خواب چ بشارتاں ملدیاں رہیاں او خواب والا سورج آ گیا ہے او خواب والا سورج آ گیا ہے اما خدیجہ فرما دیا حضور آ کے بیٹھ گئے تے حضور بھی چپ تے میں بھی چپ نہ میں بولنا تے نہ حضور بولن تے میں حضور وال ویکھنی ہاں تے شاعر بول کے آکھدا او دی چپ نے مولیا دل یارو گفتار دا عالم کیا ہو سی او دی چپ نے مولیا دل یارو گفتار دا عالم کیا ہو سی او دے پڑھ دے ہوشاں کھا
असलियां दीदार दा आलम क्या हो सी। अम्मा खदीजा कुबरा फरमा दिया हजूर भी चुप ते मैं भी चुप। थोड़ी देर गुजरी तो हजूर ने गुफ्तगू की ते फरमाया कि मैनू तुसा बुलाया ही तो दसो केड़ा काम है, केड़ी तिजारत दा समान लेके जाना है। अम्मा खदीजा कुबरा ने सारी गल दसी कि इंज इंज मेरा माल मुल्क शाम दे अंदर लोग लेके जाते हैं तो उहदे अंदर माल खा लेंदे ने ते नाले तनख्वाह भी लै लैंदे ने ते माल दे अंदर कमी पेशी खयानत भी कर जाते हैं। तो मैनू तुहाडा पता चले तो तुसी मेरा माल लैके जाओगे? हजूर ने फरमाया हाँ असी लैके जावांगे। याद रखिया जे मेरे कमली वाले आका जद्दी पुश्ती तिजारत ताजर सन, तिजारत का कम करते रहे। गिरामी कदर हैदरात जो वक्त आया ना तनख्वाह दा, अम्मा खदीजा कुबरा बोल के आखदियां दसो किन्नी तनख्वाह लवोगे? मेरे कमली वाले आका दी हाशमी रग फड़क गई है। मेरे कमली वाले आका खड़े हो गए। हजूर फरमाते ने असा कदे तनख्वाह नहीं लई आई। मेरे आका ने फरमाया असी अद्धा मुनाफा लवांगे, इस माल चो जिन्ना भी मुनाफा आएगा अद्धा तुहाडा होवेगा अद्धा साडा होवेगा। अम्मा खदीजा कुबरा आखदियां कमली वाले आई नाराज ना होया जे, जिवें आखोगे उवें ही कर लैनी ते मेरा वजदान कहंदा दिलो दिल कहंदियां होणगियां कमली वाले आई। जिथे दिलां दे सौदे हो जान उथे मालां दे सौदे नहीं खरीद। जिथे दिलों के सौदे हो जान उथे मालां दे सौदे नहीं करीदे। हजूर ना गुफ्तगू हुई ना तो हजूर जान लगे। अम्मा खदीजा कुबरा मेरे आका दियां रावां पईयां वेखदियां ते वेख कहंदियां होण गईयां अजे लथा नहीं हो अखियां दा चा, अजे लथा नहीं हो अखियां दा चा, तो थोड़ी देर और ठहर जा, अज मुक जान हसरता दीद दिया, तो कुंड उठा के बैठा रो, मेरी जान जांदी है पई जावे, तो जुल्फ सजा के बैठा रो। बस मैं तिजारत का एक आखिरी वाकया ते एक मिनट के अंदर इस तकरीर नूं खत्म कर रहे हैं। तो दसना ये चाह रहे हैं कि मेरे आका भी तिजारत करते हैं। जिस नबी का असा कलमा पढ़िया वो कमली वाले आका ने भी मेहनत करके बखाई। तो नौजवानों इस जिंदगी वास्ते असा गल अपने पल्ले बन के रखनी है। जो मुल्क शाम के अंदर काफिला आ गया ना तो समान मैसरा कहता मैं सारा समान लगा लिया। मैसरा कहता कि अगे सानू मुनादी करानी पैंदी है, डोल बजाने पैंदे, लोगों को ऐलान करके दसना पैंदा है कि समान आ गया तो आके खरीद के लै जाओ। तो मैसरा कहता जो कमली वाले आका दुकान से आए ना तो मैनू मुनादी करने की लड़ नहीं पई, मेरे को रश ही बड़ा पै गया है, मेरे को रश बड़ा ज़्यादा पै गया है। याद रखिया जे कि मक्के की चीज़ मुल्क शाम के अंदर जो ये वेचन जाते सन ना तो मुल्क शाम वाले लोग मक्के की चीज़ इस तरह खरीदते सन जिवें मिसाल दे के आखा अज साडे पाकिस्तान जापानी चीज़ नूं बड़ी तरजीह देंदे ने, मक्के की चीज़ नूं बड़ी तरजीह देंदे सन कि बड़ी आला चीज़ है। मैसरा बोल के आखदा जेड़े वेले असां सामान दुकान लगा लई, मैसरा बोल के आखदा है साडे कोल रश बड़ा पै गया है। मैसरा बोल के आखदा मैं दूसरियां दुकानां ते वेखना वाई उत्थे जांदा ही कोई नहीं, साडे कोल लोकां दा बड़ा रश पिया है। मैसरा कहंदा है मैं अपने सामान की कीमत बढ़ा चढ़ा के लोकां पया दसना वाई, लोग खरीद खरीद के लई जा रहे। अचानक कमली वाले आका अंदर गए नहीं,
لوکاں دا رش دے اندر کمی آ گئی میسرا کہندا ایک وڈیرا جہا بابا آ گیا آ کے کہندا اس کمبل دی کنی قیمت ہے میسرا کہندا میں دی ڈبل قیمت کر کے دسی او بابا بول کے آخدا تسی مکے والے بڑے ظالم آئی تسی آ کے ظلم کر دیو قیمتاں بڑھا کے دس دے ہوئی جی اس کمبل دی ڈبل قیمت ہے اپنے بوتاں دی قسم کھا کے دس میں پیسے دے دینا آئی میرے آقا دے کرنا دی اندر بوتاں دی آواز پہ گئی میرے آقا نے بارے آ کے فرمایا بابا کمبل خریدنا ہی خرید لے نہیں خریدنا نہ خرید اسی کدے جھوٹے خداواں دیاں قسماں نہیں چکیاں اساں کدے بتاں دیاں قسماں نہیں چکیاں بابا میرے آقا دا چہرہ ویکھدا ہے چہرہ ویکھ آکھدا ہے جے اے سونا کہندا ہے جنی قیمت کہندا میں دے دینا وائی میسرا کہندا میرے آقا نے قیمت لگائی ہے بابا پیسے دے کے کمبل خرید کے لے گیا مینوں سمجھ آ گئی ایتھے مال نہیں پیا وکدا ایتھے محمد دا جمال پیا وکدا ایتھے مال نہیں پیا وکدا ایتھے محمد دا جمال پیا وکدا ہے بس دسنا اے چاہنا انبیاء نے بھی محنت کی تھی تے سانوں بھی محنت کرنی چاہی دی تو محنت کرنے والا اللہ نے بڑا چنگا لگدا ہے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین